मुझे नहीं पता शहबाज शरीफ साहब की डेट ऑफ बर्थ क्या है। इस मुल्क का जो बादशाह बनेगा, वजीर आजम बनेगा, वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब ही बनेंगे। अच्छा, वो नाम दे देता हूँ जिनके यहाँ ज्यादा, बता दो, जिनके यहाँ ज्यादा बेटियां होती हैं। ऐसे नाम है जो बेऔलाद रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है सैयद शहरियार। तो आज मैं जिस शख्सियत से बात करने वाला हूँ, अमलियात की दुनिया में इनका एक बहुत बड़ा नाम है और पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इन्हें लोग जानते हैं। ना सिर्फ टिकटॉक पर, ना सिर्फ इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर भी इनके हज़ारों बल्कि लाखों फॉलोअर्स हैं। तो आइए आज हम इनसे अमलियात के हवाले से, नूरानियत के हवाले से दिलचस्प गुफ्तगू करेंगे। तो आइए हम इनसे बात करें। कैसे हैं? कैसे मिजाज हैं आजकल? कैसा चल रहा है? जिंदगी कैसी चल रही है? जिंदगी बहुत अच्छी चल रही है। जब सबकी जिंदगी अच्छी चलेगी तो हमारी जिंदगी अच्छी चलेगी। अगर दूसरों की जिंदगी ठीक नहीं है तो फिर हमारी भी जिंदगी ठीक नहीं है, क्योंकि हमारा जो मेन रूहानियत का मकसद तल्लक यही होता है, ये बातन से जोड़ा जाता है। यानी एक इंसान आया, उसका रूह खुश नहीं है, उसकी तबीयत खुश नहीं है, तो फिर हम भी खुश नहीं होते जब तक वो खुश नहीं होता। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बात कही आपने। अच्छा, आपसे एक सवाल करना चाहता हूं मैं कि शुरू से ये कहा जाता है कि इंसान के सितारे का ताल्लुक उसकी डेट ऑफ बर्थ, तारीख पैदाइश से होता है। तो आप ये बात कहते हैं कि डेट ऑफ बर्थ से नहीं होता, सितारे का ताल्लुक इंसान के नाम से होता है। तो इस बारे में आप थोड़ी सी तफसीलन गुफ्तगू करें और इन्हें बताएं कि आपके पास इस बात की क्या दलील है। ठीक हो गया। असल में जो डेट ऑफ बर्थ होती है ना, वो ना तो इंसान की पहचान होती है, ना इंसान की शोहरत होती है, और ना इंसान कोई भी बंदा जो होता है वो अपनी डेट ऑफ बर्थ से शोहरत पाता है। हमेशा उसका नाम ही शोहरत होती है। जैसे मैं सबसे पहले कुरान से हवाला दे देता हूँ, सूरह मरियम है। अल्लाह पाक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को फरमा रहा है, ईसा अपनी उम्मत को खुशखबरी सुना दो, आपके बाद एक रसूल आएगा और उसका नाम होएगा अहमद। ये कुरान में है, सूरह मरियम में है। अच्छा, जब आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, आमद लाए, और ये सवाल भी आपका बहुत अच्छा है, रबीउल अव्वल का महीना है और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है और हमारी बात भी इसके ऊपर होगी। क्या बात है, ये होती है नज़ूल अल्लाह पाक की तरफ से जो आपने सवाल रखा। अच्छा, जैसे ही जमीन पे आए तो अल्लाह पाक ने फौरन नाम मुहम्मद रख दिया। यानी अल्लाह पाक ने नाम को चेंज कर दिया। तमाम रसूल को, तमाम अंबिया कराम को जो खुशखबरियां मिली हैं, तारफ आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कराया गया, वो अहमद नाम से ही कराया गया। लेकिन जब जमीन पे आए तो उसका नाम हो गया आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी जब पहचान, शोहरत आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हुई थी वो नाम से हुई है। आज भी देख लें, ये 12 रबीउल अव्वल को जो आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद मनाई जा रही है, इसमें सब मुतफिक नहीं है। कोई 17 को चले जाते हैं, कोई 12 को चले जाते हैं और इसमें पाते हैं कि जी ये 12 वफात है। ये इसीलिए डेट ऑफ बर्थ से शोहरत मिलती नहीं, तनाजा खड़ा हो जाता है। अच्छा, ठीक हो गया। आगे चलते हैं, नाम से क्या होता है। जैसे मेरे सब फॉलोअर जानते हैं, वीडियो देख रहे हैं, आप सबको पता है, मुझे नहीं पता शहबाज शरीफ साहब की डेट ऑफ बर्थ क्या है। बिल्कुल नहीं पता, मानी पुरानी बात कर रहा हूँ। लेकिन मैंने वीडियो लगा दी थी, इस मुल्क का जो बादशाह बनेगा, वजीर आजम बनेगा, वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब ही बनेंगे। उसके ऊपर फिर तनाज़ा खड़ा हुआ, नहीं का साहब इमरान खान साहब बनेंगे, नवाज शरीफ साहब बनेंगे, लेकिन हुआ वही जो मैंने नाम से उनका सिलेक्ट किया था। जो सितारों की चाल, उनकी मैं परवाज, ताकतें, पावरें, जब उनके हक में पावर ज्यादा मजबूत हुई तो मैंने शहबाज शरीफ साहब का नाम लिया और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ही वजीर आजम बने थे। आप सबको पता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो असल में इंसान की जो, देखिए एक और बात मैं करता चलो, 10-20 आप एक कमरे के अंदर या एक जगह पे बंदे खड़े हो गए, उनमें से किसी की डेट ऑफ बर्थ से पुकारा जाएगा, आवाज लगाई जाएगी, तो वो कोई भी बंदा पीछे मुड़ के नहीं देखेगा। जैसे ही उनमें से किसी एक का नाम लेके आवाज लगाई जाएगी, वही बंदा जिसको आप पुकारेंगे वो फौरन वापस पलट जाएगा। बिल्कुल। यानी पहचान और इंसान की जो कामयाबियां, तरक्कियां हैं, वो उनके नाम से ही है। नाम ही शोहरत देता है, नाम ही गिराता है, नाम ही गरीब करता है और नाम ही परवाज पे ले जाके बादशाह बना देता है।
جی بالکل ایسا دیکھا جاتا ہے کہ اگر کسی کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، اگر کوئی بڑی پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے اور تکلیف میں ہے، تو اسے کہا جاتا ہے کہ آپ اپنا نام بدل لیں، تو پھر آپ کی زندگی، اور پھر بعض اوقات ایسا ہوتا بھی ہے کہ اس کی زندگی میں خوشیاں آنا شروع ہو بے جاتی ہیں۔ شک صرف شہرت نہیں ہوتی، صرف دولت نہیں آتی، جی جس کا بیماری چلی جاتی ہے، یعنی ایک نام ہی ایسے نام ہے میرے پاس ہے، دیکھو وہ ناموں سے میں نام دے دیتا ہوں، ان کے اولاد نہیں ہوتی، اچھا وہ نام دے دیتا ہوں جن کے ہاں زیادہ، بتا دوں جن کے ہاں زیادہ بیٹیاں ہوتی ہیں، یعنی ان نام کے ہاں انہیں بیٹیاں زیادہ، اچھا ایسے نام ہیں جو بے اولاد رہیں گے، اچھا ایسے نام ہیں، میں اکثر جو صبح ویڈیو لگاتا ہوں آج کا دن کیسا گزرے گا، میں بار بار کہتا ہوں جی آپ کے کندھے بھاری رہتے ہیں، سر بھاری رہتا ہے، میرے پاس غیب تو ہے نہیں، غیب تو اللہ پاک کے پاس ہے، میں ستاروں سے پتہ چل جاتا اگر یہ اس ستارے سے متعلق ہے، اس کا تعلق اس ستارے سے ہے تو یہ بیمار ہے، یہ سست ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یعنی نام کے حروف ہی ہمیں بتاتے ہیں، اور اگر ہم زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، بڑی دولت بڑا پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو جو دور چل رہا ہے، جو وقت چل رہا ہے جس میں ترقی ہے، وہی نام ہوگا تو آپ کامیاب ہو جائیں گے، ورنہ کچھ بھی ڈیٹ آف برتھ کا تعلق نہیں ہے۔ اور میں اپنے تمام فالوروں کو کہوں گا، اور اینڈ کرتے ہیں ویڈیو کو، ایک سوال پھر آگے ہم چلیں گے اور سوال لے لیں گے، ایک بات یاد رکھنا، آپ کا نام جو بھی ہے، لیکن اگر آپ نفسیاتی طور پہ آپ الجھے ہوئے ہو، ڈبل مائنڈ ہو، اور آپ کو یہ نہیں پتا میرا ٹارگٹ کون سا ہے، میری منزل کون سی ہے، تو آپ کا بادشاہ والا نام بھی آپ کو کمزور بنائے گا، غریب بنائے گا اور بزدل بنا دے گا، اور آپ کا نام جتنا بھی نیچے ہے، آپ اپنے آپ کو بلند کریں، خود کو اوپر لے کے جائیں، اللہ اور اللہ کے رسول پہ یقین کریں، اللہ کے سوا کوئی مدد کرنے والا نہیں، اور اللہ کے سوا کوئی آپ کی پکار سننے والا نہیں، یہ آپ کی آواز ہوگی تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک وہی آپ کا نام بلند کر دے۔ سر دوسرا سوال یہ ہے کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ ایڈز چل رہے ہوتے ہیں، دیواروں پہ لکھا ہوتا ہے کہ محبوب آپ کے قدموں میں حاضر ہو جائے گا، اس کی کیا حقیقت ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بہت اچھی بات اور بہت زبردست سوال ہے۔ سب سے پہلے دنیا کے اندر چاہے جتنا بھی کوئی انسان عزت والا اس کو محبوب کہنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ یہ لقب ہے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے محبوب ہیں، کوئی دنیا میں نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑا آئے تو پھر اس کو محبوب کہہ سکتے، اگر چھوٹا ہے تو وہ محبوب نہیں ہو سکتا۔ عشق اور محبوب کہنا ہی، ہر ایک کو یہ عاشق بھی نہیں کہنا چاہیے، یہ ہوتی ہے محبت۔ صحیح۔ ایک ہوتا ہے انسان کے اندر شیطانی وسوسے ہوتے ہیں جو جن سے مخالف سے اٹیچ ہونے کے لیے ابھرتے ہیں، یعنی ہر جن سے مخالف دوسری جن سے مخالف کو چاہے گا جس کو میں اپنا بنا لوں، یہ ایک شیطان کا حملہ ہوتا ہے، اور اس میں محبوب یا یہ کہنا تو بالکل غلط ہو گیا۔ رہ گئی بات دو جن سے مخالف نے ملنا ہے اور ایک دوسرا اس کو اپنی طرف کیسے بلا سکتا ہے، یعنی اس کی پسند ہے، اسے محبت کرتا ہے، اس سے پیار، یہ سوال ہے نا۔ تو کیا یہ شیطانی عمل ہوتا ہے کہ اگر ہم کسی کو پسند کرتے ہیں جی تو یہ تو پسند کی تو جائز ہے نا پسند کرنا، ٹھیک ہے، تو یہ شیطانی عمل کیسے ہو گیا؟ ٹھیک ہے، دیکھو پسند کرنا اور چیز ہے، کسی کو اپنے انڈر میں کرنا یعنی اس کے اختیار خود لینے، یہ شیطانی عمل ہو گیا۔ جی اس کی جو آزادی تھی وہ آپ نے چھین لی، ٹھیک ہے، اس کے لیے جو بھی آپ عملیات لگائیں گے وہ دینی عملیات نہیں لگیں گے، وہ شیطانی عملیات لگیں گے، اور وہاں جا کے شیطان ہی کام کرے گا، کیونکہ اللہ کو اگر ہم کہتے ہیں قرآن پاک کی کوئی آیت پڑھتے ہیں تو قرآن میں تو اللہ ہمیں کہے گا بھی یہ کام غلط ہے۔ اب تو حتیٰ کہ پرندوں کو بھی قید نہیں کر سکتے، تو پھر ایک انسان کو آپ کیسے قید کر رہے ہو؟ یہ اصل میں ہوتا ہے روحانیت کے اندر کسی انسان کا ایک ہوتی تسخیر، کسی کا دماغ اپنے بس میں کر لینا، اس کو کہتے ہیں حب، کسی کا دل اپنی طرف مائل کر لینا، زبردستی کسی کو اپنے تابع کرنا، یہ شیطانی عمل ہے، جائز عمل نہیں ہے، جو کہ بالکل غلط ہے۔ غلط اس حد تک غلط ہے، یعنی وہ پیر جو ایسا کام کرتا ہے وہ دلہ ہوتا ہے، یعنی اگر کوئی بھی دلہ ہے وہ کسی کو ایک رات کے لیے عورت دیتا ہے، اور پیر پوری زندگی کے لیے اس کے تابع کر کے دے رہا ہے، کسی کی بھی بیٹی دے سکتا ہے، پیر کی اپنی خود کی بھی بیٹی ہو سکتی ہے، یعنی اس پیر کی ہوگی تو دوسرے پیر سے کرا لے گا، یعنی یہ ہوتی ہے دلالی جو اللہ کو پسند نہیں، اور اس کا حساب قیامت والے دن خود پیر نے دینا ہے، یہ ٹھیک نہیں کام۔ بہت شکریہ۔ جی